बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास जुमा चहारम की उर्दू की किताब है जिसका सबक नंबर 5 मैं आज आपको पढ़ाऊंगी। ये सबक जो है वो एक नज़म है और इस नज़म का उन्वान है गर्मी। जैसे कि आजकल भी गर्मी का मौसम है तो यकीनन ये सबक आपको बहुत जल्दी समझ आ जाएगा। पहले हम इसके अहम अल्फाज देखते हैं कौन कौन से हैं। तो है दोपहर, फिर है ककड़ी, फिर है छुट्टी, फिर है गल्ला, फिर है ज़हमत। ठीक है, ये बच्चों देखें इस पे एराब लगाए हुए हैं। आपको पढ़ने में ये बहुत आसानी होगी, इनको आपने याद करना है और इनकी आपने इमला करनी है। चलें आगे चलें, मैं ये नज़म पढ़ती हूँ, साथ साथ मैं इसकी आपको समझाती जाती हूँ और आप भी गौर से मेरे साथ जो है इसको सुने और इसको साथ साथ पढ़ें। गर्मी का है ज़माना, तुम धूप में ना जाना, आता है यूं पसीना, दूभर होता है जीना। देखें बच्चों, इसमें बताया गया है कि जब गर्मी आती है, ठीक है, जब गर्मी का मौसम आता है तो फिर क्या होता है, हर जगह धूप ही धूप होती है। तो इसमें लिखा है, शायर ये कहता है कि तुम धूप में मत जाना, जब गर्मी हो तो तुम धूप में ना जाओ कि कहीं तुम्हें धूप ना लग जाए। आता है यूं पसीना, फिर गर्मी के मौसम में बहुत पसीना आता है, ठीक है, और इंसान का जीना जो है वो मुश्किल हो जाता है। ठीक है, इंसान का जीना मुश्किल हो जाता है क्योंकि गर्मी की वजह से जो है उसे बहुत मुश्किल पेश आती है और उसका जीना मुश्किल हो जाता है क्योंकि पसीना बहुत ज़्यादा आता है। दोपहर को ना निकलो, लू लग न जाए तुमको, बाहर जो घर से निकलो, पानी बहुत सा पी लो। अब इस शेर में शायर कहता है, ये दो शेर मैंने पढ़े हैं बच्चों, इसमें शायर ये कहता है कि दोपहर के वक्त यानी गर्मी के मौसम में दोपहर के वक्त तुम लोग बाहर मत निकलो क्योंकि ऐसे ना हो कि गर्म हवा तुम लोगों को लग जाए। लू का मतलब गर्म हवा, ठीक है, तुम लोगों को कहीं गर्म हवा ना लग जाए और तुम लोग कहीं बीमार ना हो जो गर्म हवा लगकर। ठीक है, अगर तुम बाहर निकलते हो तो फिर बहुत सारा पानी भी पियो क्योंकि जाहिर है बच्चों गर्मी के मौसम में बहुत पसीना आता है। जब पसीना आता है तो पानी की कमी हो जाती है, इसलिए जब तुम लोग बाहर निकलो तो फिर बहुत सारा पानी भी पियो। ठीक है, समझ आई बच्चों आप लोगों को। अब हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ते हैं। गर्मी अगर हुई भी फिर लू नहीं लगेगी, आइसक्रीम खाओ, शरबत पियो पिलाओ, ककड़ी भी आ रही है, मखलूक खा रही है, बागों में आम आए, सबने खुशी से खाए। अब इसमें शायर कहता है कि अगर गर्मी हो भी जाए और तुम्हें लू नहीं लगेगी, अगर तुम आइसक्रीम खाते हो, तुम ठंडी ठंडी चीज़ें जो है वो खाते हो, ठंडा शरबत पीते हो, ठीक है, शरबत पियो पिलाओ यानी शरबत खुद भी पियो और दूसरों को भी पिलाओ, आइसक्रीम भी खाओ ताकि तुम्हें गर्मी ना लगे। ककड़ी भी आ रही है बच्चों, ककड़ी एक सब्जी को कहते हैं, ठीक है, वो भी मखलूक जो है, लोग जो हैं सब्जियां भी खा रही हैं। बागों में आम आए हैं, सबने खुशी से खाए। बागों में जाहिर है बच्चों गर्मी का मौसम जो होता है उसमें आम आते हैं। आम एक बहुत ही मज़ेदार फल होता है, सब बच्चे और सब बड़े बहुत शौक से खाते हैं। तो जाहिर है जब गर्मी का मौसम आता है तो बागों में आम आ जाते हैं, ठीक है, और फिर सब खुशी से उसे खाते हैं, मज़े मज़े लेकर खाते हैं क्योंकि आम जो है वो फलों का बादशाह है। देखो बहुत से लड़के छुट्टी के रोज तड़के नहरों पे जा रहे हैं, जाकर नहा रहे हैं, खीरे उड़ रहे हैं, तरबूज खा रहे हैं, तुम भी चलो नहाने, मर जाएं गर्मी दाने। अब इस पूरे बंद में शायर कहता है कि देखें जो लड़के हैं वो छुट्टी के दिन सुबह सवेरे, तड़के का मतलब सुबह सवेरे, वो सुबह सवेरे उठ जाते हैं, ठीक है, तमाम लड़के छुट्टी के दिन सुबह सवेरे उठ जाते हैं और फिर नहरों पे जाकर वो वहां पर नहाते हैं क्योंकि गर्मी इतनी ज्यादा है। तो फिर वो नहरों में जाकर नहाते हैं और ताज़ा दम हो जाते हैं। फिर वो खीरा एक सब्जी है बच्चों, तो खीरा भी खाया जाता है। तरबूज एक फल होता है बच्चों, तरबूज गर्मी में बहुत अच्छा होता है, खीरा भी बहुत अच्छा होता है। और फिर लोग जो हैं खीरे और तरबूज खा रहे होते हैं, इसलिए तुम भी चलो नहाने, मर जाएं गर्मी दाने। इसलिए शायर कहते हैं कि तुम भी नहाने के लिए जाओ, यानी नहाने के लिए तुम लोग भी जाओ, वरना इससे क्या होगा, जो गर्मी दाने होते हैं वो खत्म हो जाते हैं क्योंकि गर्मी में बहुत से बारीक बारीक से दाने निकल आते हैं। तो क्या होता है नहाने से, वो कह रहा है कि गर्मी दाने खत्म हो जाएंगे, ठीक है, इन्हीं नहरों में ये लड़कों को मुखातिब होकर कह रहा है कि लड़कों तुम भी जाओ ताकि गर्मी दाने खत्म हो जाएं।
پھر ہم اگلے بند کی طرف جاتے ہیں. اگلا بند ہے کہ پیڑوں پر سب پرندے بیٹھے ہوئے ہیں چھپ کے، جو دھوپ گرمیوں کی ہے جسم کو جلاتی، یہ کام بھی ہے آتی، غلہ بھی ہے پکاتی، دیتی ہے گرچہ زحمت پر ہے خدا کی نعمت. یعنی اس بند میں شاعر یہ کہتا ہے کہ پرندے بچارے درختوں پر چھپ کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. یعنی اتنی گرمی ہوتی ہے کہ درختوں پہ انہوں نے اپنے گھر بنائے ہوئے ہوتے ہیں، گھونسلے بنائے ہوئے ہوتے ہیں، پتوں کے درمیان میں چھپ کر بیٹھ جاتے ہیں. پھر کیونکہ دھوپ گرمیوں کی، یعنی گرمیوں کی جو دھوپ ہوتی ہے نا بچوں، وہ جسم کو جلاتی ہے. ٹھیک ہے، جسم کو جلاتی ہے اور ظاہر ہے اس سے پھر بہت زیادہ گرمی لگتی ہے. ٹھیک ہے، بہت زیادہ پسینہ آتا ہے. ٹھیک ہے، انسان مشکل میں پڑ جاتا ہے. یہ کام بھی ہے آتی، غلہ بھی ہے پکاتی. بچوں اب گرمیاں جہاں ہمیں اتنا پریشان کرتی ہیں، ہمیں پسینہ آتا ہے، پانی کی کمی ہو جاتی ہے، دانے نکل آتے ہیں، وہاں پہ اس کا فائدہ بھی ہے. یعنی اگر گرمی نہ ہوگی نا تو پھل سبزیاں اور غلہ پکے گا ہی نہیں. ٹھیک ہے، یعنی غلہ جو ہے وہ کس وجہ سے پکتا ہے؟ یعنی گندم جو ہوتی ہے، آٹا گندم جو ہے نا، گندم سے جو ہم آٹا حاصل کرتے ہیں تو یہ غلہ اناج جو ہے وہ کس سے پکے گا؟ گرمی کی وجہ سے پکے گا. یہ فروٹ جو سبزی، یہ جو پھل ہوتے ہیں نا، پھل اور یہ سبزیاں کس وجہ سے پکتی ہیں؟ گرمی کی وجہ سے پکتی ہیں. آم، میٹھے میٹھے آم جو ہم کھاتے ہیں کس وجہ سے پکتے ہیں؟ گرمی کی وجہ سے پکتے ہیں. اگرچہ کہ یہ ہمیں تکلیف دیتی ہے، مشکل دیتی ہے گرمی جو ہے. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہر چیز کا فائدہ بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں. بچوں آپ کو یہ نظم سمجھ آ گئی ہوگی، بہت ہی آسان نظم ہے، اس میں اتنے بچوں مشکل الفاظ بھی نہیں ہیں. اب یہ لکھی ہے عنایت علی خان جو ہے وہ اس کے شاعر ہیں جس نے یہ لکھی ہے. اب یہاں پہ ایک نیچے بڑی اچھی بات لکھی ہوئی ہے، ہم اسے غور سے پڑھتے ہیں بچوں. اس میں لکھا ہوا ہے کہ پاکستان کا سب سے گرم ترین شہر سبی ہے. ٹھیک ہے بچوں، یعنی پاکستان کا جو سب سے گرم شہر ہے نا وہ سبی ہے. اب ہم اس کی ایکسرسائز کی طرف آتے ہیں. ہم اس کے الفاظ معنی دیکھتے ہیں کہ کون کون سے ہیں. پہلا ہے دوپہر، اس کا مطلب ہوتا ہے مشکل. پھر ہے غلہ، اناج، گندم. لو کا مطلب گرم ہوا. زحمت کا مطلب تکلیف. تڑکے کا مطلب ہوتا ہے صبح سویرے. یہ سارے الفاظ معنی آپ نے جو ہے بچوں یاد کرنے ہیں. اب ہم اس کے کوشچن آنسر کی طرف آتے ہیں. آپ نے کوشچن آنسر جو ہے آپ کو پلانرز تو دیے میں ہیں، یقیناً اس سے آپ نے یاد بھی کیا ہوگا، لیکن میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو اور اچھی طریقے سے یہ جو ہے وہ یاد ہو جائیں. ٹھیک ہے بچوں، پہلا سوال ہے کہ لو سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے بچوں؟ ٹھیک ہے، لو سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں لو سے بچنے کے لیے زیادہ سے زیادہ پانی پینا چاہیے. ٹھیک ہے، پانی پینا چاہیے. دوسرا ہے گرمی کے موسم میں کون سی چیزیں کھانے کے لیے پسند کی جاتی ہیں؟ یعنی کون سی چیزیں کھانے پینے کے لیے پسند کی جاتی ہیں؟ تو بچوں اس میں گرمی کے موسم میں جو ہے وہ آئس کریم کھائی جاتی ہے، ٹھنڈے مشروبات پیے جاتے ہیں، کھیرے تربوز کھائے جاتے ہیں، آم کھائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے بچوں، یہ چیزیں بہت شوق سے کھائی جاتی ہیں. گرمی کے موسم میں کون کون سی سبزیاں اور پھل آتے ہیں بچوں؟ گرمی کے موسم میں آم آتے ہیں، تربوز آتے ہیں، انگور آتے ہیں. ٹھیک ہے، کھیرا آتا ہے، بھنڈی، توری، کدو، یہ ساری سبزیاں اور پھل جو ہیں وہ گرمی کے موسم میں آتے ہیں. گرمی کے موسم کے دو فائدے بیان کریں. بچے گرمی کے موسم کا ایک بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ اس سے غلہ جلدی پک جاتا ہے. جو ہمارا اناج ہے نا وہ جلدی پک جاتا ہے گرمی کے موسم کی وجہ سے. اور دوسرا گرمی کا موسم کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے بچے بڑے سب آئس کریم اور ٹھنڈے مشروبات سے لطف اندوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ ہم سردیوں میں تو نہیں اس طرح ٹھنڈے مشروبات اور آئس کریم کھا سکتے نا، یہ ہمیں صرف گرمی کے موسم میں موقع ملتا ہے. ٹھیک ہے بچوں، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہمارا اگلا سوال ہے کہ نظم کے مطابق الفاظ لگا کر مصرعے مکمل کریں. ٹھیک ہے، آتا ہے یوں پسینہ ڈیش ہوا ہے جینا. ٹھیک ہے بچوں، اب یہاں پہ دیکھیں کہ کیا آئے گا. دیکھیں، آتا ہے یوں پسینہ دوپہر ہوا ہے جینا، باہر جو ڈیش سے نکلے پانی بہت سا پی لو. ٹھیک ہے، باہر جو گھر سے نکلے، باہر جو گھر سے نکلو پانی بہت سا پی لو، آئس کریم کھاؤ. ٹھیک ہے، شربت پیو پلاؤ، کھیرے اڑ رہے ہیں
तरबूज खा रहे हैं, देती है गरचत ज़हमत पर है खुदा की रहमत। बच्चों ये सारे देखें अल्फाज ये दिए हुए हैं, ये सारे अल्फाज दिए हुए हैं, आपने यहाँ से उठा के इनको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया है, अब यकीनन आपने अपनी बुक में लिख लिया होगा और गौर से मेरी बात को सुना होगा। बच्चों आपको सारी नज़म समझ आ गई होगी। अब मैं इस वीडियो का इख्तिताम करती हूँ। आप अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।